خلد ابو सुफियान और उसकी बीवी हिंद के खिलाफ उसके दिल में नापसंदीदगी पैदा हो गई थी। जंगजुओं का शेवा नहीं था। उसने अपने अब से कहा, ये जंगजुओं को जेब नहीं देता। एक रोज वो उन सरदारों की महफिल में बैठा था जो रसूल खुदा के उन दो असहाब के कत्ल के खिलाफ थे। क्या तुम सब जानते हो कि मारे जाने वाले यही दो नहीं बल्कि 6 मुसलमान थे? खालिद ने पूछा। हाँ, एक ने जवाब दिया, ये शारजा बन मुगीस का काम है। वो उन 6 मुसलमानों को धोखे से फंदे में लाया था और उसके पीछे मक्का के यहूदियों का दिमाग काम कर रहा है। खालिद ने कहा, और इसमें यूहावाहुद्दीन ने 2-3 और यहूदी लड़कियां साथ ले जाकर अपने और उनके हसन का जादू चलाया। यूहावा जादू गिरनी है। एक सरदार ने कहा कि भाई को भाई के हाथों ज़बह करा सकती है। क्या यह खतरा नहीं कि यहूदी हमें भी एक दूसरे का दुश्मन बना देंगे? किसी और सरदार ने कहा, नहीं। एक बूढ़ा सरदार बोला, वो मोहम्मद के इतने ही दुश्मन हैं जितने हम हैं। यहूदियों का मुफाद इसमें है कि वो हमारे और मुसलमानों के दरमियान दुश्मनी इतनी की और इतनी शदीद कर दें कि हम मुसलमानों का नाम और निशान मिटा दें। हमें यहूदियों पर शक नहीं करना चाहिए। एक सरदार ने कहा, बल्कि ज़रूरत यह है कि हम यहूदियों को मुसलमानों के खिलाफ ज़मीन के नीचे इस्तेमाल करें, लेकिन ऐसे नहीं जैसे शारजा ने किया। खालिद ने कहा, और ऐसे भी नहीं कि जैसे अबू सुफियान और उसकी बीवी ने किया। तुम सब जानते हो कि यूहावा मक्का के चंद एक यहूदियों के साथ मदीना चली गई है? बूढ़े सरदार ने पूछा और खुद ही जवाब दिया, वो मदीना और अर्द गिर्द के यहूदियों और दूसरे कबाइल को मुसलमानों के खिलाफ उभारेंगे। इस्लाम के फरोग से वो लोग खुद खतरा महसूस कर रहे हैं। अगर मोहम्मद का अकीदा फैलता चला गया तो और मान जंग में मोहम्मद के पैरोकारों का जज्बा यही रहा तो जो हम देख चुके हैं, तो खुदाए बेहुदा का सूरज गुरूब हो जाएगा, लेकिन यहूदी लड़ने वाली कौम नहीं। खालिद ने कहा, वो मैदान जंग में हमारा साथ नहीं दे सकती। मुसलमानों के लिए वो मैदान जंग में ज्यादा मोहलिक साबित होंगे। एक और सरदार ने कहा, वो अपनी यूहावा जैसी दिलकश लड़कियों के जरिए मुसलमान सरदारों और सालारों को मैदान जंग में उतरने के काबिल नहीं छोड़ेंगे। यूहावा का किरदार खालिद भला नहीं पा रहा था और 4 बरस पुरानी बातें इसे सुनाई दे रही थीं। वो मदीना की तरफ चला जा रहा था और अहद की पहाड़ी ऊपर उठती चली आ रही थी। फिर ये पहाड़ी उसकी नजरों से ओझल होने लगी। इसका घोड़ा आगे उतर रहा था। ये कोई 1 मील लंबा और 1.5-2 फरलांग चौड़ा निशेब था। इसमें कहीं कहीं मखरूती टीले खड़े थे। ये रेतीली मिट्टी के थे। खालिद को दौड़ते कदमों की आहट सुनाई दी। उसने चौंक कर उधर देखा और उसका हाथ तलवार के दस्ते पर चला गया। वो 4-5 गजाल थे जो इससे नीचे दौड़ते जा रहे थे। कुछ दूर जाकर एक गजाल ने दूसरे गजाल के पहलू मैं टुकर मारी। फिर दोनों गजाल आमने सामने आ गए और उनके सर टकराने लगे। दूसरे गजाल उन्हें देखने रुक गए। इतने खूबसूरत जानवर आपस में लड़ते अच्छे नहीं लगते। खालिद अलिफ नहीं देखता रहा। एक तमाशाई गजाल ने खालिद के घोड़े को देख लिया। उसने गर्दन तानी और खर जमीन पर मारा। लड़ने वाले गजाल जहां थे वहीं साकित व जामिद हो गए और फिर तमाम गजाल एक तरफ भाग खड़े हुए और खालिद की नजरों से ओझल हो गए। कुरैश के सरदार 2 गिरोहों में बट गए थे। उनकी आपस में दुश्मनी पैदा नहीं हुई थी, लेकिन प्यार मोहब्बत इत्तेहाद वाली पहली की बात भी नहीं रही थी। खालिद को याद आ रहा था कि सब अबू सुफियान की सरदारी और सालारी को तस्लीम करते थे, लेकिन खिंचाव सा पैदा हो गया था। जब इत्तेहाद की जरूरत थी, इस वक्त अहले कुरैश निफाक के रास्ते पर चल निकले थे। खालिद को ये सूरत हाल सख्त नागवार गुजरती थी। क्या आपको मालूम नहीं कि आपस का निफाक दुश्मन को तकवीत दिया करता है? खालिद ने एक रोज अबू सुफियान से कहा था, क्या आपने कभी सोचा है कि इस निफाक को इत्तेफाक में किस तरह बदला जा सकता है? बहुत सोचा है खालिद। वो सुफियान ने उकताए हुए से लहजे में कहा था, बहुत सोचा है। सब मुझे पहले की तरह मिलते हैं, लेकिन मैं महसूस करता हूं कि बाज के दिल साफ नहीं। क्या तुम कोई सूरत पैदा कर सकते हो कि दिलों से मील निकाला जाए? हाँ, मैंने एक सूरत सोच रखी है, खालिद ने कहा था।
میں یہی تجویز اب کے سامنے لا رہا تھا، جن سرداروں کے دلوں میں میل پیدا ہو گئی ہے وہ اب سمجھنے لگے ہیں کہ ہم نام کے جنگجو رہ گئے ہیں اور ہم نے مسلمانوں کا ڈر اپنے دلوں میں بٹھا لیا ہے۔ شارجہ نے 6 مسلمانوں کو دھوکہ دے کر اور ان میں سے 2 کو اب کے ہاتھوں مروا کر ہماری شکل و صورت ہی بدل ڈالی ہے۔ اس کا علاج یہ ہے کہ ہم مدینہ پر حملہ کریں اور مسلمانوں کو کہیں للکاریں اور ثابت کر دیں کہ ہم جنگجو ہیں اور ہم مسلمانوں کو ختم کر کے ہی دم لیں گے۔ ہمارے پاس جواز موجود ہے۔ ابو سفیان نے کہا تھا، میں نے عہد کی لڑائی میں آخر میں محمد کو للکار کر کہا تھا کہ تم نے بدر میں ہمیں شکست دی تھی، ہم نے عہد کی پہاڑی کے دامن میں انتقام لے لیا ہے۔ میں نے محمد سے یہ بھی کہا تھا کہ قریش کے سینوں میں انتقام کی آگ جلتی رہے گی، ہم اگلے سال تمہیں بدر کے مقام پر للکاریں گے۔ ہاں مجھے یاد ہے، خالد نے کہا۔ ادھر سے عمر کی آواز آئی تھی، اس نے کہا تھا کہ ہمارے اللہ نے چاہا تو ہماری اگلی ملاقات بدر کے میدان میں ہی ہوگی۔ آواز تو عمر کی تھی، الفاظ محمد کے تھے۔ ابو سفیان نے کہا، محمد بہت زخمی تھا، وہ اونچی آواز میں بول نہیں سکتا تھا۔ میں محمد کو پیغام بھیجتا ہوں کہ فلاں دن بدر کے میدان میں آ جاؤ اور اپنے انجام کو پہنچو۔ دونوں نے ایک دن مقرر کر لیا اور فیصلہ کیا کہ کسی یہودی کو مدینہ بھیجا جائے۔ دوسرے ہی دن ابو سفیان نے قریش کے تمام سرداروں کو اپنے ہاں بلایا اور جسے جوش و خروش کے ساتھ اعلان کیا کہ وہ مسلمانوں کو بدر کے میدان میں للکار رہا ہے۔ قریش یہی خبر سننے کے منتظر تھے، انہیں اپنے عزیزوں کے خون کا انتقام لینا تھا۔ ان کے دلوں میں رسول اللہ کی نفرت بارود کی طرح بھری ہوئی تھی، جو ایک چنگاری کی منتظر تھی۔ وہ کہتے تھے کہ محمد نے باپ بیٹے کو اور بھائی بھائی کو ایک دوسرے کا دشمن بنا دیا ہے۔ ابو سفیان کے اس اعلان نے سب کے دل صاف کر دیے اور وہ جنگی تیاریوں کی باتیں کرنے لگے۔ ایک دانشمند یہودی کو پیغام دیا گیا کہ وہ مدینہ جا کر نبی کریم الف تم کو دے کر جواب لے آئے۔ خالد کو یاد آ رہا تھا کہ وہ اس روز کس قدر مطمئن اور مسرور تھا۔ قریش کے سرداروں کے دلوں میں جو تقدر پیدا ہو گیا تھا وہ صاف ہو گیا تھا۔ خالد بڑھاپنے والا آدمی نہیں تھا، لیکن اس نے تہیہ کر لیا تھا کہ رسول خدائی تم کو اپنے ہاتھوں سے قتل کرے گا۔ یہودی اینچی جواب لے کر آ گیا۔ رسول اللہ نے ابو سفیان کی للکار کو قبول کر لیا تھا۔ لڑائی کا جو دن مقرر ہوا وہ مارچ 626 اسو کا دن تھا، لیکن ہوا یوں کہ سردیوں کے موسم میں جتنی بارش ہوا کرتی تھی اس سے بہت کم ہوئی۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ یہ موسم تقریباً خشک گزر گیا اور مارچ کے مہینے میں گرمی اتنی زیادہ ہو گئی جتنی اس کے 2-3 ماہ بعد ہوا کرتی تھی۔ ابو سفیان نے اس موسم کو لڑائی کے لیے موزوں نہ سمجھا، اس یاد نے خالد کو شرمسار سا کر دیا۔ وجہ یہ ہوئی تھی کہ ابو سفیان موسم کی گرمی کا بہانہ بنا رہا تھا۔ مشہور مورخ ابن سعد لکھتا ہے کہ ابو سفیان نے قریش کے سرداروں کو بلا کر کہا کہ وہ کوچ سے پہلے مسلمانوں کو خوفزدہ کرنا چاہتا ہے۔ اس نے یہودیوں کی خدمات حاصل کیں اور انہیں خاصی اجرت دے کر تاجروں کے بھیس میں مدینہ بھیج دیا۔ انہیں ابو سفیان نے یہ کام سونپا تھا کہ وہ مدینہ میں یہ افواہ پھیلائیں کہ قریش اتنی زیادہ تعداد میں بدر کے میدان میں آ رہے ہیں جو مسلمانوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ اس مورخ کے مطابق مدینہ میں اس افواہ کو بیچ مانا گیا اور مسلمانوں کے چہروں پر اس کے اثرات بھی دیکھے گئے۔ جب رسول کریم تک یہ افواہ پہنچی اور یہ اطلاع بھی کہ بعض مسلمانوں پر خوف و ہراس کے اثرات دیکھے گئے ہیں تو رسول کریم نے باہر آ کر لوگوں کو جمع کیا اور اعلان کیا، کیا اللہ کے نام لیوا صرف یہ سن کر ڈر گئے ہیں کہ قریش کی تعداد زیادہ ہوگی؟ کیا اللہ سے ڈرنے والے آج بتوں کے پجاریوں سے ڈر گئے ہیں؟ اگر تم قریش سے اس قدر ڈر گئے ہو کہ ان کی للکار پر تم منہ موڑ گئے ہو تو مجھے قسم ہے خدائے ذوالجلال کی جس نے مجھے رسالت کی ذمہ داری سونپی ہے، میں بدر کے میدان میں اکیلا جاؤں گا۔ رسول خدا کچھ اور بھی کہنا چاہتے تھے، لیکن رسالت مآب منی میکنیم کے شدائیوں نے ناروں سے آسمان کو ہلا ڈالا۔ یہ سراغ نہ مل سکا کہ افواہ کس نے اڑائی تھی، لیکن رسول اللہ کی پکار پر قریش کی پھیلائی ہوئی افواہ کے اثرات زائل ہو گئے اور مسلمان جنگی تیاریوں میں مصروف ہو گئے۔
दिन थोड़े से रह गए थे। कोच के वक्त मुसलमानों की तादाद 1,500 थी, इनमें सिर्फ 50 गेवर सवार थे। जिन यहूदियों को अफवाह फैलाने के लिए मदीना भेजा गया था, उन्होंने वापस आकर बताया कि अफवाह ने पहले पूरा काम किया था, लेकिन एक रोज़ रसूल अकरम ने मुसलमानों को इकट्ठा करके चंद अल्फाज कहे तो मुसलमान बदर को कोच के लिए तैयार हो गए। उनकी तादाद मदीना में हमारी मौजूदगी तक 1,500 तक पहुंच गई थी। हमारा ख्याल है कि तादाद इससे कम या ज्यादा नहीं होगी। आज मदीना को जाते हुए इस वाक़ये की याद ने खालिद को इसलिए शर्मसार कर दिया था कि वो इस वक्त महसूस करने लगा था कि अबू सुफियान किसी न किसी वजह से मुसलमानों के सामने जाने से हिचकिचा रहा है। खालिद को जब मुसलमानों की तादाद का पता चला तो वो भड़का भरा हुआ अबू सुफियान के पास गया। अबू सुफियान, खालिद ने उसे कहा, सरदार की इताअत हमारा फर्ज है। मैं अहल कुरैश में सरदार की हुक्म उदूली की रवायत कायम नहीं करना चाहता, लेकिन मुझे कुरैश की अज़मत का भी ख्याल है। आप अपने रवैये को तब्दील करने की कोशिश करें। कहीं ऐसा ना हो कि कबीला कुरैश की अज़मत का एहसास मुझ में इतना ज्यादा हो जाए कि मैं आपके हुक्म और रवैया की तरफ तवज्जो ही ना दूं। क्या तुमने सुना नहीं था कि मैंने यहूदियों को मदीना क्यों भेजा था? अबू सुफियान ने पूछा। मैं मुसलमानों को डराना चाहता था। अबू सुफियान, खालिद ने इसकी बात पूरी होने से पहले कहा, लड़ने वाले डरा नहीं करते। क्या अपने मुसलमानों को कलील तादाद में लड़ते हुए नहीं देखा? क्या अपने खबीब और जैद को अहल कुरैश की बर्छियों के सामने खड़े होकर नारे लगाते नहीं सुना था? मैं अब से सिर्फ ये कहने आया हूं कि अपनी सरदारी का एहतराम करें और बदर कोच की तैयारी करें। दूसरे ही दिन मक्का में ये खबर पहुंची कि मुसलमान मदीना से बदर की तरफ कोच कर गए। अब अबू सुफियान के लिए इसके सिवा और कोई रास्ता नहीं रह गया था कि वो कोच का हुक्म दे। कुरैश की जो तादाद बदर को कोच के लिए तैयार हुई वो 2,000 थी और 100 घड़सवार उसके अलावा थे। क़ियादत अबू सुफियान की थी और उसके मातहत खालिद, उक्रमा और सफ़वान नायब सालार थे। हसब मामूल अबू सुफियान की बीवी हिंद और उसकी चंद एक कनीज़ें और गाने बजाने वाली औरतें भी साथ थीं। मुसलमान रसूल अकरम की क़ियादत में 6 अप्रैल 626 असवोहे बमुताबिक यकुम ज़ी अलक़ाद 6 हिजरी के रोज़ बदर के मैदान में पहुंच गए। कुरैश अभी अस्फ़ान के मकाम तक पहुंचे थे। उन्होंने वहीं रात भर के लिए पड़ाव किया। अली सुबह उनकी रवानगी थी, लेकिन सुबह तुलू होते ही अबू सुफियान ने अपने लश्कर को कोच का हुक्म देने के बजाय इकट्ठा किया और लश्कर से यूं मुखातिब हुआ, कुरैश के बहादुरों, मुसलमान तुम्हारे नाम से डरते हैं। अब इनके साथ हमारी जंग फैसला कुन होगी। इन मुट्ठी भर मुसलमानों का हम नामो निशान मिटा देंगे। ना मोहम्मद इस दुनिया में रहेगा, ना कोई इसका नाम लेने वाला। लेकिन हम ऐसे हालात में लड़ने जा रहे हैं जो हमारे खिलाफ जा सकते हैं और हमारी शिकस्त का बाइस बन सकते हैं। तुम देख रहे हो कि हम अपने साथ पूरा अनाज नहीं ला सके। मजीद अनाज मिलने की उम्मीद भी नहीं, क्योंकि खुश्क साली ने कहत की सूरत पैदा कर दी है। फिर इस गर्मी को देखो। मैं नहीं चाहता कि मैं अपने बहादुरों को भूखा और प्यासा मरवा दूं। मैं फैसला कुन जंग के लिए मौजूद हालात का इंतजार करूंगा। हम आगे नहीं जाएंगे। मक्का को कोच करो। खालिद को याद आ रहा था कि कुरैश के लश्कर ने 2 तरह के नारे बुलंद किए। एक उनके नारे थे जो उन्हीं हालात में मुसलमानों के खिलाफ लड़ने का अज़्म किए हुए थे। दूसरे नारे अबू सुफियान के फैसले की ताईद में थे, लेकिन हुक्म सबको माना था। खालिद, उक्रमा और सफ़वान ने अबू सुफियान का यह हुक्म मानने से इनकार कर दिया, लेकिन अबू सुफियान पर उनके एहतिजाज का कुछ असर न हुआ। इन तीनों नायब सालारों ने यह जायजा भी लिया कि कितने आदमी इनके साथ रहते हैं। ये जायजा उनके खिलाफ साबित हुआ। लश्कर की अक्सरियत अबू सुफियान के हुक्म पर मक्का की तरफ कोच कर गई। खालिद और उसके दूसरे साथियों को मजबूरना लश्कर के पीछे पीछे आना पड़ा। खालिद को वो लम्हा याद आ रहा था जब वो अहल कुरैश के लश्कर के पीछे पीछे उक्रमा और सफ़वान के साथ मक्का को चला जा रहा था। उसका सर झुका हुआ था। ये तीनों एक दूसरे की तरफ देख भी नहीं रहे थे, जैसे एक दूसरे से शर्मसार हों।
خالد کو بار بار یہ خیال آتا تھا کہ لڑائی میں اس کی ایک ٹانگ کٹ جاتی، بازو کٹ جاتے، اس کی دونوں آنکھیں ضائع ہو جائیں تو اسے یہ دکھ نہ ہوتا جو بغیر لڑے واپس جانے سے ہو رہا تھا۔ اس وقت وہ اس طرح محسوس کر رہا تھا جیسے اس کی ذات مٹ چکی ہو اور گھوڑے پر اس کی لاش مکہ کو واپس جا رہی ہو۔ نبی کریم کا قتل اس کا عزم اور عہد تھا جو وہ پورا کیے بغیر واپس آ رہا تھا۔ یہ عزم بچھو بن کر اسے ڈس رہا تھا۔ اسے بہت کچھ یاد آ رہا تھا، یادوں کا ایک ریلا تھا جو ختم نہیں ہو رہا تھا۔ اسے یہودیوں کے تینوں قبیلے بنو نذیر، بنو قریطہ اور بنو قینقہ یاد آئے۔ انہوں نے جب دیکھا کہ قریش مسلمانوں کے خلاف لڑنے سے منہ موڑ گئے ہیں تو وہ سرد گرم ہو گئے۔ یہودیوں نے مسلمانوں کے خلاف زمین دوز کارروائیاں شروع کیں، مکہ گئے اور قریش کو مسلمانوں کے خلاف بھڑکا آ، مگر قریش کا سردار ابو سفیان ٹس سے مس نہ ہوا۔ خالد کو معلوم نہ ہو سکا کہ ابو سفیان کے دل میں کیا ہے اور وہ مسلمانوں سے لڑنے سے کیوں گھبراتا ہے۔ اسی سال کے موسم سرما کے شروع میں خیبر کے چند ایک سرکردہ یہودی مکہ گئے۔ ان کا سردار بن اختب تھا۔ یہ شخص یہودیوں کے قبیلے بنو نذیر کا سردار بھی تھا۔ یہودیوں کے پاس زر جواہرات کے خزانے تھے۔ وہ چند ایک یہودی ابو سفیان اور قریش کے دیگر سرداروں کے لیے بیش قیمت تحفے لے کر گئے۔ ان کے ساتھ حسین و جمیل لڑکیوں کا طائفہ بھی تھا۔ مکہ میں یہ یہودی ابو سفیان سے ملے، اسے تحفے پیش کیے اور رات کو اپنے طائفہ کا رقص بھی دکھایا۔ اس کے بعد حتیٰ بن اختب نے ابو سفیان سے خالد، اکرمہ اور صفوان کی موجودگی میں کہا کہ انہوں نے مسلمانوں کو ختم نہ کیا اور ان کے بڑھتے ہوئے قدم نہ روکے تو وہ یمامہ تک پہنچ جائیں گے۔ اگر وہ اس میں کامیاب ہو گئے تو قریش کے لیے وہ تجارتی راستہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گا جو بحرین اور عراق کی طرف جاتا ہے۔ قریش کے لیے یہ راستہ شارک کی حیثیت رکھتا تھا۔ اگر آپ ہمارا ساتھ دیں، بن اختب نے کہا، تو ہم مسلمانوں کے خلاف خفیہ کارروائیاں شروع کر دیں گے۔ ہم مسلمانوں سے دگنے تھے تو بھی انہیں شکست نہ دے سکے۔ ابو سفیان نے کہا، ان سے 3 گنا تعداد میں ان سے لڑے تو بھی انہیں شکست نہ دے سکے۔ اگر چند اور قبیلے ہمارے ساتھ مل جائیں تو ہم مسلمانوں کو ہمیشہ کے لیے ختم کر سکتے ہیں۔ ہم نے یہ انتظام پہلے ہی کر دیا ہے۔ بن اختب نے کہا، قبیلہ غفان اور بنو اسد آپ کے ساتھ ہوں گے، چند اور قبیلے ہماری کوششوں سے آپ کے ساتھ آ جائیں گے۔ ہو اس نے اکرمہ اور صفوان کی طرف دیکھا، ان دونوں کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ آ گئی۔ ہاں خالد، ابو سفیان نے کہا، جس قدر جلدی ہو سکے لوگوں کو مدینہ پر حملہ کے لیے تیار کر لو۔ یہودیوں نے جن قبائل کو قریش کا ساتھ دینے کے لیے تیار کیا تھا، ان سب کی طرف پیغام بھیج دیے گئے۔ یہ فروری 687 کے آغاز کے دن تھے۔ مختلف قبائل کے لڑاکا دستے مکہ میں جمع ہونے لگے۔ ان قبائل میں سب سے زیادہ فوج غفان کی تھی، اس کی تعداد 3000 تھی۔ منہ اس کا سالار تھا۔ 700 آدمی بنو سلیم نے بھیجے۔ بنو اسد نے بھی خاصی فوج بھیجی جس کا سالار طلیحہ بن خیلد تھا۔ اس کی تعداد تاریخ میں نہیں ملتی۔ قریش کی اپنے فوج کی تعداد 4000 پیادہ اور 300 گھڑ سوار اور 1500 شتر سوار تھے۔ اس پورے لشکر کی تعداد جو مدینہ پر فوج کشی کے لیے جا رہی تھی کل 10,000 تھی۔ اس کی کمان ابو سفیان کے ہاتھ میں تھی۔ ابو سفیان نے اس متحدہ فوج کو جمیعت القبائل کہا تھا۔ ان میں سے کچھ قبائل مکہ میں نہیں آئے تھے۔ انہوں نے اطلاع دی تھی کہ جب لشکر مکہ سے روانہ ہوگا تو وہ اپنی اپنی بستی سے کوچ کر جائیں گے اور راستہ میں لشکر سے مل جائیں گے۔ خالد کو آج وہ وقت یاد آ رہا تھا جب اس نے مکہ سے کوچ کیا تھا۔ لشکر کا تیسرا حصہ ان کی کمان میں تھا۔ اس نے ایک ٹیکری پر گھوڑا چڑھا کر وہاں سے اس تمام لشکر کو دیکھا تھا۔ اسے لشکر کے دونوں سرے نظر نہیں آ رہے تھے۔ دف اور نفر اور شہنائیاں اور لشکر کی مترنم آواز جو ایک ہی آواز لگتی تھی، خالد کے خون کو گرما رہی تھی۔ اس نے گردن تان کر اپنے اب سے کہا تھا کہ مسلمان پس کے رہ جائیں گے، اسلام کے ذرے عرب کی ریت میں مل کر ہمیشہ کے لیے فنا ہو جائیں گے۔ یہ اس کا عزم تھا۔